ज्यादा प्यार इमाम कासिम को हजरत इमाम हुसैन ने दिया था। इमाम हुसैन पाक ने कासिम को इतना प्यार दिया, इतनी मोहब्बत दी कि कासिम भूल गए थे कि मेरे बाप की कभी शहादत भी हुई है। कोई चीज मांगने से पहले हाजिर किया, अपने बेटों से ज्यादा भतीजों को प्यार दिया। लेकिन उस दिन हजरत सैयदना इमाम कासिम की आंखों में आंसू आ गए। पहली मर्तबा पता चला, पहली बार मालूम हुआ कि आज मेरे बाबा की शहादत हो गई, हसन साहब की शहादत हो गई। चचा का हाथ पकड़ के कहते, चचा जिस दिन से मेरे बाबा हसन की शहादत हुई थी उस दिन से लेकर आज तक मुझे कभी पता नहीं चला था कि मेरा बाबा शहीद हो गया। आज आपने यतीमी का एहसास दिला ही दिया, आज आपने बाप की शहादत का एहसास दिला ही दिया। इमाम पाक ने कहा, हुआ क्या मेरे बेटे? अर्ज करते, बाबा जान, चचा जान, आप तो मुझे ना कहते हैं, करबला में जाने से मना करते हैं। फरमाया, मेरे जिगर के टुकड़े, मेरे हसन की निशानी किस मुंह से तुझे जाने दूं? मैं क्या जवाब दूंगा हसन को? हजरत इमाम कासिम कहते, अगर आप जाने नहीं देंगे तो मैं अपने बाबा को क्या जवाब दूंगा? कहा, तेरी फूफी ज़ैनब ने तुझे बड़े नाजों से पाला है मेरे लाल, मैं तुझे कैसे जाने दूं? हजरत इमाम कासिम का जब मुकालमा हुआ, मौरखी ने बहुत तवील मुकालमा लिखा है, लेकिन उसकी तरफ न जाते हुए अल्लाह अल्लाह इमाम कासिम रोते हुए अपनी फूफी की तरफ गए। तवज्जो करें, अपनी फूफी की तरफ गए और फूफी के करीब जाकर अभी फूफी को कुछ कहना ही चाहते थे कि इमाम कासिम को रोते रोते अचानक एक बात याद आ गई। माजी के झरोके में इमाम कासिम डूब गए, माजी के माहौल में इमाम कासिम डूब गए। अल्लाह अल्लाह, इमाम कासिम को दरअसल अपने अब्बा जान की शहादत का वो आखिरी लम्हा याद आ गया। हाँ हाँ, जब हज़रत इमाम हसन पाक के मुंह से कलेजे के टुकड़े और आटे कट कट के गिर रही थी और अल्लाह अल्लाह पाखाने के रास्ते से आटे कट कट के गिर रही थी, उस वक्त इमाम हसन पाक का चेहरा जब हरा हो गया था जहर की वजह से, तो इमाम हसन पाक ने अपने बेटे कासिम से कहा था, कासिम मेरे बेटे जरा कलम लाना और जरा कागज लाना कि मैं कुछ लिखना चाहता हूँ। लोगों को हैरत थी कि आज इतनी तकलीफ में जबकि आटे कट कट के गिर रही है। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, आप सब जानते हैं आदमी कितना ही ताकतवर हो, आदमी कितना ही मजबूत हो, अगर उसको उल्टी होती है तो उसका कलेजा मुंह को आता है। जिसकी आंतें कट कट के उल्टी के जरिए निकल रही हो, उस वक्त तो हसन पाक का दिल क्या कहता होगा, ये नबी के शहजादों के साथ किया है, उन बदबख्तों ने, उन पलीदों ने, इक्तिदार की लालच में ये सब कुछ किया गया है। इमाम हसन पाक ने एक खत लिखा, छोटा सा खत लिखा और उसके बाद का, बेटा जिस दिन तू गमगीन होगा उस दिन इस खत को पढ़ना, अभी अपने बाजू पे बांध, जिस दिन तू मुसीबत ज़दा होगा, जिस दिन तू गमगीन होगा उस दिन इस खत को पढ़ना। हजरत कासिम भूल गए थे उस खत को। क्यों? इसलिए कि इमाम हुसैन ने उस दिन के बाद से लेकर करबला में पहुंचने तक कासिम को कभी गमगीन होने नहीं दिया। सारे गम के घूंट खुद पिए, लेकिन भतीजे को कभी गमगीन नहीं होने दिया। और कासिम भूल गए गम किसे कहते हैं, कासिम को पता नहीं था गम किसे कहते हैं। लेकिन जब चचा की जबान से सुना, तुझे शहीद होने के लिए नहीं जाने दूंगा, तो हजरत कासिम को बाबा याद आया। जब बाबा याद आए तो बाबा की तहरीर याद आई। बाजू से तहरीर खोली, कहा पहले पढ़ूं तो खोला तो उसमें लिखा था, मेरे बेटे मेरे दिल की चैन, मुझे यकीन है कि तू इस वक्त मैदान करबला में होगा और तुझ पर वो मुसीबत की घड़ी होगी। जा मेरे भाई हुसैन पे अपनी जान कुर्बान करके बीबी ज़हरा की बारगाह में मुझे सुरखरू कर दे, मेरे खून की तासीर दिखा दे। अल्लाह अकबर। तहरीर ली और तहरीर लेकर के फौरन दौड़े आए। चचा, अब चचा की इताअत करूं या बाप की इताअत करूं? ये देखो मेरा बाबा शहादत की सनद दे गया। यहां रुक करके मैं एक बात कहता हूं, हमारी जमात के बहुत बड़े आलिम हजरत मौलाना बदरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह यहां पर एक बात कहते थे अक्सर। वो फरमाते थे कि जब ये तहरीर लेकर मौला हसन पाक की तहरीर लेकर इमाम हुसैन की बारगाह में इमाम कासिम आए, इमाम कासिम ने कहा, चचा मेरा बाबा मुझे शहादत की सनद दे गया है, मैंने भी शहीद होना है। उस वक्त इमाम हुसैन ने वो तहरीर ली, देखा और पढ़ा, और पढ़ने के बाद आसमान की तरफ नजरें उठाई और उठा कर
کے کہا اللہ تیرا حسین اس وقت مظلوم ہے، تو مظلوموں کی دعا سنتا ہے، آج جمعہ کا دن ہے تو جمعہ کے دن دعا قبول کرتا ہے، آج عاشورہ کی گھڑی ہے، عاشورہ میں دعائیں قبول ہوتی ہے، مولا تو مجاہدوں کی دعا قبول کرتا ہے، تیرا حسین جہاد میں ہے، مسافروں کی دعا قبول کرتا ہے، حسین اس وقت مسافر ہے تو مظلوموں کی دعا قبول کرتا ہے، اس وقت تیرا حسین مظلوم ہے، دعا کی قبولیت کی اتنی ساری وجوہات جمع ہو گئی، آج حسین اپنے لیے کچھ نہیں مانگتا، میرے بھائی حسن نے نسل کی پرواہ نہیں کی اور اپنی نسل کو میرے قدموں پہ قربان کر دیا، تو مولا آج حسین دعا کرتا ہے کہ تو میرے بھائی کی نسل کو قیامت تک زندہ رکھنا، ندا آئی حسین تیری دعا قبول کی ہے، تیری نسل میں اور تیرے بھائی حسن کی نسل میں ایسا شہزادہ پیدا کریں گے جو مقام نبیوں میں تیرے نانا کو دیا ہے، وہ مقام ولیوں میں اس کو عطا کریں گے، حسن کے بیٹے کو دنیا اس کو عبدالقادر جیلانی کہے گی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ذکر تاجدار کربلا، شان غوث الورا، سبحان یہ اللہ اپنے سبحان مرشد غوث پاک کی شان ہے، کربلا میں مانگا ہے حسین نے غوث العظم دستگیر کو، اسی لیے غوث پاک مولانا بدر الدین کہتے تھے کہ غوث پاک منبر پر کہتے تھے کہ محمد عربی اپنے جد کریم ابراہیم کی دعا بن کر آئے ہیں اور عبدالقادر جیلانی اپنے جد کریم امام حسین کی دعا بن کر آیا ہے۔ دعائے حسین ہے غوث پاک، غوث العظم دستگیر دعا ہے۔ حضرت امام قاسم نے کہا چچا میرا بابا دے گیا تھے، حضرت امام پاک نے کہا اب میں روک نہیں سکتا، جاؤ جاؤ تمہارے بابا حسن کا ماما تمہاری امی کے پاس ہے، میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں باندھوں گا، جس کے دل میں جتنی مرادیں، چٹھیوں پہ چٹھیاں آ رہی ہے دعاؤں کے لیے، میں آخر میں دعا کروں گا سب کے لیے، لیکن آپ خود اپنی مرادیں دل میں لے۔ حسن پاک کے سپوت کی شہادت بیان ہو رہی ہے، حسن پاک کے شہزادے اس دل ربا کی شہادت بیان ہو رہی ہے، جس کا چہرہ اتنا خوبصورت تھا کہ چاند شرما جائے۔ دلوں میں مرادیں لو، تمنائیں لو عقیدتوں کے ساتھ، اور شہادت امام قاسم ابن حسن سنو۔ اللہ اللہ کہا تیرے بابا کا امامہ اللہ میں اپنے ہاتھ سے باندھوں گا، بابا کا امامہ حسن پاک کا امامہ امام حسین نے قاسم پاک کو اپنے ہاتھ سے باندھا، اور اس کے بعد حضرت امام قاسم کی امی میدان کربلا میں موجود تھی۔ جب امام حسین امام قاسم کو گھوڑے پہ بٹھا رہے تھے تو حضرت امام حسن کی بیوی انہوں نے قاسم کو کہا گردن جھکا، قاسم نے گردن جھکائی، کہا پلٹ کے نہیں آنا۔ کیا دین سے محبت ہے ان بیویوں کو، نبی کے گھر کی بہوؤں کو تو دیکھیں، بیٹیاں تو بیٹیاں ہیں، بہوؤں کو دیکھیں، حضور کے گھر کی بہوؤں کو، فرمایا پلٹ کے نہیں آنا، جا اور شجاعت کے جوہر دکھا۔ مدینے کے لوگ یا کوفہ کے لوگ باز تانا دیتے تھے کہ حسن کو جنگ کرنا نہیں آتی تھی، اس لیے حسن عجیب و غریب فیصلے کیا کرتے تھے، جا لڑ کے دکھا کہ جب بیٹے کو یہ جوہر شجاعت کے خدا نے دیے ہیں تو تیرے بابا کی شان کیا ہوگی، پلٹنا نہیں اور جان دے دینا۔ امام قاسم نے اپنی ماں کو آخری سلام کیا اور جیسے ہی میدان کی طرف بڑھے، امام حسین ٹک ٹکی باندھ کر بھتیجے کو، بھائی کی نشانی کو دیکھتے رہے۔ امام قاسم جیسے میدان میں گئے ایسا لگتا تھا جیسے زمین پہ چاند اتر آیا ہو، اتنے خوبصورت تھے حضرت امام قاسم۔ امام حسن کے بیٹے تھے، امام حسن ہم شبیہ رسول تھے اور ان کے بیٹے تھے امام قاسم، ایسا لگتا تھا جیسے زمین پر چاند اتر آیا ہو۔ امام قاسم جیسے آئے اور آ کر کے کھڑے ہوئے، میں علی کا پوتا ہوں، کس کو بھیجتے میرے مقابلے میں بھیجو، تو عمر سعد نے کہا کہ ارزق
تو جا اور تو اس سے لڑ. ارزق جو تھا وہ 1000 کے برابر مانا جاتا تھا. ہزاری اس کو اور 1000 لوگوں کے برابر اس کو تنخواہ دی جاتی تھی، اس لیے کہ اگر وہ کسی چمڑے پر کھڑا ہو جائے، کئی لوگ مل کر کے اس کو کھینچے تو چمڑا پھٹ جاتا تھا، لیکن ارزق اپنی جگہ سے ٹلتا نہیں تھا. اتنا بڑا وہ بہادر پہلوان تھا. کوفہ میں صرف نہیں بلکہ پورے شام میں اس کی بہادری کے چرچے تھے. اس کو کہا عمر سعد نے کہ جا اور تو اس سے لڑائی کر. تو ارزق نے کہا یہ میری توہین ہے کہ ایک چھوٹے سے بچے کے سامنے مجھے لڑنے کے لیے بھیجتے ہو، کم سے کم میرے منصب کا خیال تو کرو، میرے منصب کا احترام تو کرو. عمر سعد نے کہا اسے بچہ مت سمجھ، وہ حسن کا بیٹا ہے، علی کا فاتح خیبر کا پوتا ہے. پوتا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جلسوں میں نہیں بیان کرتے تو کم سے کم چھپ چھپ کر تو سرگوشیوں میں حقیقت بیان کر ہی دیتے ہیں. کم سے کم حقیقت سرگوشیوں میں بیان کر ہی دیتے ہیں. اس لیے سرگوشیوں میں کرتے ہیں کہ کہیں حقیقت کھل جائے تو لوگ ہمیں چھوڑ کر کے اس طرف نہ چلے جائے. تو وہ کم از کم کان میں کہہ رہا تھا علی کا پوتا ہے، حسن کا بیٹا ہے، بچہ مت سمجھ. اس نے کہا لیکن میں نہیں جاؤں گا، میں پہلے اپنے بیٹے کو بھیجوں گا. اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا اور وہ بھی کوئی کم نہیں تھا، گھوڑے پر آیا. علامہ نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ نے حضرت علی اکبر کی شہادت بڑی تفصیل سے لکھی ہے. ابن جریر اور ابو مخنف وغیرہ نے جو ہے اور حضرت جو ہے وہ فقیہ ملت نے بڑی تفصیل کے ساتھ شہادت امام قاسم کی لکھی ہے. لیکن میں کئی کتابوں کی شہادت کا گلدستہ یکجا کر کے اپنے الفاظ کے جامع میں پیش کر رہا ہوں اور آپ کے سامنے وہ عطر نچوڑ کر کے پیش کر رہا ہوں. آپ اس کو دھیان سے سنیں. پہلا بیٹا آیا، وہ اتنا موٹا تھا اور اتنا مضبوط تھا کہ اس کے وزن سے مورخین لکھتے ہیں کہ عربی نسل کے گھوڑے کی پیٹھ لپ لپاتی تھی. وہ آیا اور اس نے جیسے ایک وار کیا مولا قاسم پر تو حضرت قاسم کے ہاتھ میں جو ڈھال ہوتی ہے وہ ٹوٹ گئی پہلے ہی وار میں. حضرت قاسم کے ہاتھ کی جب ڈھال ٹوٹی حضرت امام علی مقام نے ہاتھ اٹھا دیے، اللہ میرے بھتیجے کی لاج رکھنا. حضرت محمد ابن انس نام کے ایک شخص وہاں موجود تھے. امام حسین پاک نے فوراً ڈھال دی، کہا بڑھ کر کے جاؤ اور قاسم کے ہاتھ میں تھماؤ. انہوں نے اتنی پھرتی سے کام کیا کہ دوسرے وار سے پہلے ابن انس نے ڈھال پہنچائی. حضرت امام قاسم نے جب ان تک ڈھال پہنچی اور آپ نے اتنی دور گھوڑا کیا اور کر کے یوں جو ہے وہ بڑھے اور بڑھنے کے بعد ایک یوں تلوار کا وار کیا کہ اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے. کربلا کی داستان بزدلی نہیں سکھاتی، تمہیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ جب دین پر وقت آئے تو جان لینا جان دینا یہ مومن کی شان ہوا کرتی ہے. نبی کے گھر کے بچوں کی شان دیکھو. علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہوا شیر خدا معلوم ہوتا ہے. یہ علی کے خاندان کی خصوصیت ہے. اللہ اکبر. علی خود شہید ہیں، ان کے بیٹے شہید ہیں، ان کے پوتے شہید ہیں، ان کے نواسے شہید ہیں، ان کا بھائی شہید ہے، ان کا چچا شہید ہے. شہیدوں کا خاندان ہے. اصل بھی شہید ہے، نسل بھی شہید ہے. اصل بھی شریف ہے، نسل بھی شریف ہے. اصل بھی ولی ہے، نسل بھی ولی ہے. اصل بھی جلی ہے، نسل بھی جلی ہے. اصل بھی جلی ہے، نسل بھی جلی ہے. ابتدا میں محمد عربی ہے اور اختتام پہ محمد امام مہدی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ حق سبحان اللہ سبحان اللہ. اتنا معتبر شجرہ کسی کا نہیں ہے، اتنا گارنٹڈ شجرہ کسی کا نہیں ہے. امام اہل سنت کہتے ہیں سلامی جس کے در کا ہر ولی ہے، علی ہے ہاں علی ہے وہ علی ہے. امام قاسم نے 2 ٹکڑے کیے. دوسرا بدمست ہاتھی کی طرح آ گیا، کھڑا ہو گیا. اس کو بھی ایک وار کیا. اور کیسے کیا؟ پہلے کو کاٹا تو اس کی تلوار لے لی ہاتھ میں اور دوسرے پہ وار. اس سے کہا اور تو اتنا بڑا اپنے آپ کو رستم سمجھتا ہے، دیکھ تیرا بھائی مجھے تحفے میں تلوار دے گیا. اس کو غصہ آیا، ایک وار کیا، اس کے بھی 2 ٹکڑے کیے. اور زب دیکھ کر کے کانپنے لگا اور سوچ رہا تھا کہ میرے 2 بیٹوں کو اس نے قتل کر دیا. تیسرے کو بھیجا، تو جا. تیسرے کو بھی ایک وار میں
امام حسین دعا کریں اللہ میرے بھتیجے کی لاج رکھ، ماں کا آنچل پھیلا ہوا ہے، میرے بیٹے کی لاج رکھنا۔ اس کے بعد 4 بیٹے اس کے جہنم میں پہنچائے، اب تو اس کے پاس کچھ تھا نہیں، وہ خود آیا جھومتا جھامتا، کہنے لگا تو نے میرے 4 بچوں کو قتل کیا، اب دیکھ تیرا انجام کیا کرتا ہوں، اور تیرے گھر کے ایک ایک فرد کو قتل کروں گا، پھر بھی میرا غصہ ختم نہیں ہوگا۔ اس نے اتنا کہا، ہنس کر مولا قاسم نے کہا اتنا بڑا جنگجو ہے، تجھے تو زین کسنا بھی نہیں آتی، بس جیسی کا تجھے تو زین۔ اصل میں جنگ جب کی جاتی ہے تو اس میں تدبیر چلی جاتی ہے تاکہ دشمن اس میں پھنس جائے۔ کہا اتنا بڑا پہلوان ہے، تجھے تو زین کسنا بھی نہیں آتی ہے۔ وہ اصل میں جب خدا دین لیتا ہے، عقل ہوگی تو اہل بیت سے لڑائی کیوں لے گا؟ پہلے تو عقل ہی گئی نا، پہلے تو عقل ہی گئی نا۔ تو جیسے اس نے زین جھانکنے کی کوشش کی، مولا قاسم نے اس کو زوردار وار کیا۔ یہ کہانی نہیں ہے، قصہ نہیں ہے، یہ ناول نگاری نہیں ہے، خطابت کا جوہر نہیں ہے۔ جہاں خطابت کنیز بن کے کھڑی ہوتی ہے اسے اہل بیت کہتے ہیں۔ امام زین العابدین نے دمشق کے دربار میں کہا تھا خطابت ہمارے گھر کی کنیز ہے، کنیز۔ کون خطابت کرے گا ان کے لیے؟ ہے کسی میں طاقت؟ ان کا چلنا عنوان خطابت بنتا ہے، ان کا چلنا عنوان خطابت بنتا ہے، ان کی زندگیاں عنوان خطابت ہے، ان کے فضائل عنوان خطابت ہے۔ مولا قاسم نے 2 ٹکڑے کیے، اب جھلایا عمر سعد، اس نے کہا بدبختو نامردو، ایک ایک کر کے جاؤ گے تو سب مر جاؤ گے، چاروں طرف سے گھیرو۔ 1000 لوگوں کو ایک ساتھ بھیجا، چاروں طرف سے حسن کے لال کو گھیرا، غصے میں تھے، جھلائے ہوئے تھے، 5 کو جہنم رسید کیا تھا، اور جب ہزار آئے تو یوں تلوار چلائی کہ خیبر یاد آنے لگا، خیبر یاد آنے لگا، خندق یاد آنے لگی، احد کا مارکا یاد آنے لگا، اس لیے کہ علی کا پوتا شیر خدا کا شیر، تلوار چل رہی تھی، اور پھر عمر سعد کہتا تھا وہ تو معاذ اللہ اس کے جملے ہے، وہ تو بھلا ہے، شکر ہے کہ پانی بند کیا، پیاسا ایسا لڑ رہا ہے تو پانی سے سیراب ہو کر کے کیا ہوتا، اچھا ہوا پانی بند کر دیا گیا۔ 3 دن کا پیاسا یوں لڑتا ہے، یعنی روحانیت کام کر رہی تھی۔ پانی کی اوقات کیا تھی؟ وہاں خون رسول اپنی طاقت دکھا رہا تھا، خون رسول اپنی طاقت دکھا رہا تھا، لڑتے رہے، لیکن جب چاروں طرف سے گھیر لیے گئے، تیر پر تیر آ رہے تھے، نیزے مارے جا رہے تھے، آخرکار ایک تیر جو ہے پیشانی میں لگا، چکر سے آیا اور زمین پر آ گئے۔ جیسے زمین پر آئے ہیں تو زمین پر آنے کے بعد آواز لگائی، یا اماہو ادرکنی، اے میرے چچا میری طرف توجہ فرمائے، یا حسین ادرکنی، اے میرے آقا حسین میری طرف توجہ فرمائے۔ مولا حسین جو ہے دعا میں مصروف تھے، نگاہیں آسمان کی طرف تھی۔ جیسے حسن کا لال زمین پر آ گیا، وہ چاند سا لال زمین پر آ گیا، اتنی تکلیف تھی۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ تکلیف کی وجہ سے قاسم اپنی ایڑیاں رگڑ رہے تھے، قاسم اپنی تکلیف کی وجہ سے زمین کربلا پر ایڑیاں رگڑ رہے تھے، اور کچھ کتے جو ہے حضرت امام قاسم کے سینے کو اپنے پیروں سے روند رہے تھے۔ اللہ اکبر! بلکہ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت امام قاسم کی جسم سے روح نکلنے سے پہلے گھوڑوں کی ٹاپ سے امام قاسم کے سینے کو کچلا جا رہا تھا۔ ذرا سوچو کتنی دردناک شہادت ہے۔ ابن جریر نے لکھا ہے کہ امام حسن پاک کے شہزادے کو جب دوڑ کر کے آپ لینے کے لیے گئے تو حضرت امام قاسم کی روح قفص عنصری سے پرواز کر چکی تھی، حضرت قاسم شہید ہو چکے تھے۔ حضرت امام پاک نے قاسم کا جو ہے وہ گھوڑوں کی ٹاپوں سے کچھ ہوا لاشا دیکھا تو کہنے لگے قاسم مجھے معاف کرنا، آنے میں تاخیر ہو گئی۔ مورخین نے لکھا ہے، جن لوگوں نے یہ تفصیل نہیں لکھی کم سے کم انہوں نے اتنا ضرور لکھا ہے کہ جب امام قاسم کا لاشا لے کر امام حسین جا رہے تھے تو قاسم کا سینہ امام حسین کے سینے سے لگا ہوا تھا، اور گھوڑوں کی ٹاپوں سے کچل کر جسم اتنا پھیل گیا تھا کہ امام قاسم کے پیر جو ہے زمین سے
जो है वो लग रहे थे। हजरत इमाम अली मकाम ने जैसे कासिम का लाशा खैमे में ला करके रखा, खैमे में कोहराम मच गया, बीबियां रोने लगी। हजरत इमाम कासिम की अम्मी ने आंचल फैला करके कहा, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मेरी तीसरी कुर्बानी भी कबूल फरमा ली। मेरे अल्लाह, बीबी ज़हरा की बारगाह में तूने मुझे रुस्वा होने से बचा लिया। इमाम पाक की मजलूमियत देखे कि क्या हो रहा है। बीबियां रोती है, उन्हें समझाएं कि लाशों को उठाएं, कि गर्दन संभाले, सर संभाले। अजीब सा हाल है। बाहर के हंगामों को रोकना आसान है, अंदर के हंगामों को रोकना आसान नहीं। अभी यही कुछ हो रहा था। कासिम का लाशा भी घर खैमे के अंदर आया था। अभी आंसू खुश्क नहीं हुए थे कि हजरते सकीना अब्बास अलमदार के पास आती है। चचा, कभी मांगा आपसे कोई चीज तो आपने कभी ताखीर नहीं की। देखो भैया अली असगर बेहोश पड़ा है, अली असगर बेहोश है अपने झूले में, उसे होश नहीं है। कम से कम उसके लिए तो चमकतरे पानी का इंतजाम कर दो। चचा आप बड़े बहादुर हैं, अरब के बहादुरों में आपका शुमार होता है। क्या आप चंद कतरे पानी का मुतालबा अपनी सकीना का पूरा नहीं कर सकते? चचा अगर ठीक है मुझे न पिलाइए तो न पिलाइए, कम से कम भैया असगर को तो पिला दे। हजरत अब्बास ने मशकीज़ा उठाया, कंधे पे डाला और कहा, आका हुसैन इजाजत दे, मैं पानी लाने जाऊंगा। नहीं अब्बास, तुम नहीं जाओगे। देखो सब खेमे तो खाली हो गए, क्या मुंह से तुम्हें इजाजत दो? जो जाता है वो वापस ही नहीं आता, जो जाता है वो लौट कर ही नहीं आता। तुम्हें कैसे? नहीं आका, मैं सकीना की बात को रद्द नहीं कर सकता, मैं लौट कर आऊंगा। मशकीज़ा कंधे पे डाला। मौला अब्बास गाजी अब्बास की शहादत पड़ी जाती है। दिल में मुरादें ने बरकतें पाएं। अल्लाह मेरी आप सबकी मुरादें पूरी फरमाए। अब्बास ने कंधे पे मशकीज़ा रखा। अब्बास इतने ऊंचे कद के थे, इमाम अब्बास गाजी अब्बास इतने ऊंचे कद के थे कि ऊंट के की पीठ पर हाथ रख लेते थे। इतना कद अल्लाह ने ऊंचा दिया था, जिस्म बड़ा मजबूत था। और इनको गाजी मौला अली ने लक़ब अता किया था। मौला अली ने इनको गाजी का लक़ब अता किया था। एक जंग में बड़ा लश्कर था और मौला अली अपने बेटों के साथ मैदान में हाजिर थे। तवज्जो करें, बहुत खास बात गाजी अब्बास के बारे में। रहमतों का नुज़ूल हो रहा है, मुरादें पूरी हो रही है। जम के बैठो, थम के बैठो, दिलो दिमाग करबला की तरफ कर लो, किस्मतें तब्दील होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह अकबर। इनको गाजी का लक़ब मौला अली ने अता किया। कैसे? एक जंग में थे, बड़ा लश्कर था, अपने सारे बेटों के साथ जंग में थे। मौलाए कायनात ने कहा, अली का कौन बेटा है जो खड़ा होकर मैदान जंग में जाए और दुश्मनों से जंग करे? तो सबसे पहले हसन और हुसैन दोनों मौला खड़े हो गए। हजरत अली ने कहा, मैंने नबी के बेटों से नहीं कहा, मैंने अली के बेटों से कहा है। हसन हुसैन तो नबी के बेटे हैं। हुजूर ने फरमाया, ये मेरा नसब, इनका नसब, इनका नसब मेरा नसब, और फातिमा की औलाद का नसब मैं हूं, इनका सबब मैं हूं। तो कहा, मैंने अली के बेटों को कहा, नबी के बेटों को नहीं कहा। तुम दोनों बैठ जाओ। मोहम्मद बिन हनफिया उठे और उठने के बाद कहा, बाबा 50,000 का लश्कर दे दो, मैं अभी जंग करूंगा। अल्लाह मौलाए कायनात ने कहा, तुम बैठो। फिर उसके बाद एक और साहबजादे उठे, इब्ने हजरत अबू बकर इब्ने अली, कहा कि बाबा मुझे इजाजत दे। कहा कि नहीं, तू भी नहीं। फिर अब्बास, उस वक्त तो उनकी उम्र सिर्फ 12 साल की थी, उठकर खड़े हुए और खड़े होने के बाद अब्बास कहते हैं, बाबा मैं जाऊंगा मैदान में। कितनी फौज लेकर? कहा किसी को नहीं, अकेला लेकर अकेला जाऊंगा। और बाबा सुन, तेरे अब्बास को अल्लाह ने इतनी ताकत दी है, जबान हिलाऊं तो मर जाएंगे, आंख से देख लूं तो मर जाएंगे। लोगों को यहाँ हैरत होती है, जबान से कोई कैसे मरेगा, आंख से कोई कैसे मरेगा? तो लोग बुखारी की हदीस की तरफ तवज्जो क्यों नहीं करते? अल्लाह फरमाता है कि जब बंदा नवाफिल की कसरत करता है तो मैं उसकी आंख बन जाता हूँ, मैं उसकी जबान बन जाता हूँ। वो जो कह देता है वो हो जाता है, जिसको घूर लेता है उसकी बनी बिगड़ जाती है,
जिसको प्यार से तक लेता है उसकी बिगड़ी बन जाती है। तो अब्बास ने कहा आंख वो रखता हूं कि मर जाएंगे, जबान वो रखता हूं कि मर जाएंगे। जैसे अब्बास घोड़ा दौड़ा के आगे बढ़े, मौलाए कायनात ने कहा ओ मेरे कासू तू इतना खूबसूरत है कहीं तुझे दुश्मनों की नजर न लग जाए। गाजी वापस आ, वापस आ, वापस आ। उस दिन से पूरा खानदान 12 साल की उम्र से अब्बास को गाजी कह के पुकारता था। ये गाजी अब्बास की शान है, ये गाजी अब्बास का मकाम है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। वफा का दूसरा नाम अब्बास, वफा का दूसरा नाम अब्बास, संगत का दूसरा नाम अब्बास, अल्लाह अल्लाह मोहब्बत का दूसरा नाम अब्बास, वादा निभाने का दूसरा नाम अब्बास, संगत निभाने का दूसरा नाम अब्बास, सौतेले रिश्ते को नई जान देकर मोहब्बत का लिबास पहनाने वाली जात का नाम अब्बास। अब्बास ने रखा कंधे पर मशकीजा और घोड़े को एड़ लगा दी, घोड़े को एड़ लगाई। वो लोमड़ियां शामी लश्कर की जो घेर करके खड़े थे फरात को, तलवार चलाने लगे अब्बास। सरबे हैदरी, अल्लाह अल्लाह, ये तलवार थी या अल्लाह का कहर था। अब्बास की तलवार से गाजर मूलियों की तरह जो है वो कटते जा रहे थे। अल मुख्तसर, जनाब अब्बास टाइम खत्म हो रहा है, जल्दी जल्दी चलो, बहुत तेजी से चलो, शहादत इमाम हुसैन भी पढ़ना है, जल्दी जल्दी चलते हैं। तवज्जो करे, गाजी अब्बास ने अफराद के अंदर अपने घोड़े के पैर डाल दिए और जब घोड़े के पैर डाले नीचे उतर गए, पानी के अंदर खड़े हो गए। मैं जल्दी से मशकीजा भरा, मशकीजा भरने के बाद अब्बास ने जो है कंधे पे मशकीजा डाला, डालने के बाद जो है चुल्लू में पानी उठाया, उठाने के बाद जैसे ही मुंह के करीब किया, अल्लाह अल्लाह, ज़मीर ने आवाज दी अब्बास, फातिमा का लाल प्यासा, सकीना प्यासी, असगर प्यासा, तू किस मुंह से पिएगा? छोड़ दिया, आले नबी के लिए पानी नहीं, मैं नहीं पीऊंगा। घोड़े से कहा तू पी, घोड़े ने मुंह उठाया, गोया के कहा आका नहीं पीता, मैं कैसे पी सकता? घोड़े पर बैठे निकले, शिमर की आवाज आई, अगर ये पानी पहुंच गया खैमे आले मोहम्मद में, तुम्हारी बीवियां बेवा हो जाएंगी, तुम्हारे बच्चे यतीम हो जाएंगे। अब तक तो यजीद के लिए लड़ रहे थे, अब अपनी जान के लिए लड़ो। पानी चला गया तो एक भी बचकर नहीं जा सकता। लड़ते लड़ते एक बदबख्त ने हजरत अब्बास के बाजू पे हमला किया, एक बाजू कटा, दूसरे बाजू में मशकीजा पकड़ा, तलवार भी और मशकीजा भी एक हाथ में, दूसरा बाजू काट लिया तो अब्बास ने दांतों में मशकीजा पकड़ा और घोड़ा दौड़ाते रहे जनाब अब्बास। गाजी अब्बास घोड़े को तेजी से दौड़ा रहे थे। सकीना और असगर की प्यास बार बार बेकरार और बेचैन कर रही थी। खैमे के बिल्कुल करीब आए, चारों तरफ से जालिमों ने घेर लिया। एक मनहूस आवाज गूंजी, मशकीजे पे तीर चला दो। एक बदबख्त ने ऐसा निशाना लगाया कि मशकीजे पे तीर चलाया, सारा पानी बहा, मशकीजे को चीरते हुए सीने पे तीर लगा। आप जानते हैं बाइक से कोई बंदा गिरता है तो सोचता है कि अपने बाजों पे गिरूं ताकि जिस्म छलनी ना हो। अब्बास घोड़े से जमीन पे आ रहे थे, बाजू तो पहले ही कट चुके थे। आज भी करबला में अब्बास के बाजुओं की मजार अलग है, जिसमें अब्बास अलग है और बाजू अब्बास जहां कटे थे वो अलग है। बाजू कट गए, कटे हुए बाजू। आदमी गिरता है तो बाजुओं का सहारा लेता है, वहां तो बाजू कट चुके थे, बाजू कटे हुए हैं। जनाब अब्बास जब घोड़े से नीचे आए तो फूट फूट कर रोने लगे। एक बदबख्त ने ताना दिया, मौत के डर से रोते हो? का मौत के डर से नहीं, इसलिए रो रहा हूं कि मेरी प्यारी सकीना की तमन्ना मैं पूरी न कर सका। और उसके बाद अब्बास ने आवाज दी, आका हुसैन मेरी खबर लीजिए। मौला हुसैन तशरीफ लाए। आने के बाद देखा अब्बास के सीने में जो है वो तीर पे वस्त था। सर उठाया, जानों पे रखा, अपने अमामे के शिमले से गुबार चेहरे का साफ किया और हाथ चेहरे पे फेरा, आंखें खोल दी। अब्बास मुस्कुरा रहे थे। मौला हुसैन ने कहा, अब्बास मेरे भाई, तेरे जाने से मेरी कमर टूट गई, तेरे जाने से मेरी कमर टूट गई। मेरा परचम अब कौन उठाएगा? मेरा अलम कौन उठाएगा? अब्बास तू क्या गया? अब्बास मुस्कुरा रहे थे, कहते थे हुसैन आप मुझसे राजी हैं,
حسین کہتے ہیں عباس میں تجھ سے راضی، میرا اللہ بھی تجھ سے راضی، بتاؤ کیا دیکھ رہے ہو؟ عباس نے کہا کھلی آنکھوں سے کوثر کے کنارے پر امی فاطمہ کو دیکھ رہا ہوں، نانا جان رسول پاک کو دیکھ رہا ہوں، بابا علی مرتضیٰ کو دیکھ رہا ہوں۔ اور یہ کہتے ہوئے آنکھیں بند کر لی اور مولا حسین کے زانوں پر جان جانے آفری کے حوالے کی۔ امام پاک نے عباس کا لاشا اٹھایا، بوجھل قدموں سے گھر آئے، خیمے میں آئے۔ سکینہ نے جب چچا کا لاشا دیکھا بڑی چاہتی تھی، بہت محبت کرتی تھی، بڑا پیار تھا عباس کو سکینہ سے عباس کو، عباس چچا عباس آپ کیوں سو گئے؟ آپ کیوں چپ ہو گئے؟ میں نے آپ کو پانی لانے کے لیے کہا تھا، اس لیے آپ مجھ سے ناراض ہو گئے۔ ساری گھر کی خواتین رونے لگی، سکینہ کو سینے سے چمٹایا اور کہا بیٹی جو دنیا سے چلے جاتے ہیں پھر وہ بولا نہیں کرتے۔ ابھی ادھر ایک امتحان تھا، رونے کا ماحول تھا،